एक्वेरियंस जून का तीसरा हफ्ता ऐसा शानदार माहौल पैदा करेगा आपकी नेचर, आपकी प्लानिंग, आपके एफर्ट्स, आपके रिवॉर्ड्स के लिए कि जिसे एक्वेरियंस खुद कहेंगे कि मेरा टाइम भी शुरू होगा। 15 जून को नया चांद होगा। ये नया चांद आपके लिए 5th एंगल पर होगा। चांद हर 30 दिन बाद होता है, तो इसमें क्या बड़ी बात है? इसमें दो बड़ी बातें। एक तो ये मुहर्रमुल हराम का चांद है एंड यहाँ से लूनर कैलेंडर या इस्लामिक कैलेंडर का नया साल भी शुरू होगा। ये 1448 हिजरी स्टार्ट हो जाएगी। दूसरी बड़ी बात ये है कि ये आपके 5th एंगल पर है। 5th एंगल का मतलब है ऑल प्लान्स जो पाइपलाइन में थे, जो आपकी पार्टनर की ख्वाहिशात थी, जो आपकी फैमिली की ज़रूरियात थी, जो आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी, उनको पूरा करने के लिए आपके अंदर फोर्स ऑफ लाइफ जनरेट होगी। यू आर फुल ऑफ इमोशंस ऑन 15th ऑफ जून, सो ऑन डे बाय डे। न्यू मून आपके लिए लव साइड पर, एजुकेशनल साइड पर, लर्निंग साइड पर, प्लेजर साइड पर, अटैचमेंट साइड पर, लाइफ पार्टनरशिप साइड पर, यह सब आपको नए जज्बात देगा। जज्बा प्रीशियस होता है, लेकिन ट्विस्ट ये है कि जज्बात वेरिएबल भी होते हैं, चेंजेबल होते हैं, वाइब्रेट करते हैं, बदलते भी रहते हैं। जो जज्बाती अटैचमेंट्स प्रीशियस हो, लाइक आपने लाइफ पार्टनरशिप का डिसीजन कर लिया, आपने ये डिसाइड कर लिया कि आपको किस लेवल की ज़िंदगी गुजारनी है, आपको ये डिसाइड कर लिया कि आपके बिलीव्स क्या हैं, आपने ये डिसाइड कर लिया कि आपका टारगेट क्या है, तो उन्हें मत बदलिए। बट वो वाले इमोशंस जिसमें आपका टाइम और टैलेंट दोनों वेस्ट हो रहे थे, उनमें नज़रसानी करने की ज़रूरत है। ऐसी चीज़ों से बचिए जो आपको उदास करती हैं, ऐसी चीज़ों से बचिए जो आपकी कामयाबी को लेट करती हैं, ऐसी आदतों से भी बचिए। यहाँ से आपके लिए नया इम्तिहान शुरू है। सो अपने कैलेंडर में ये बात मार्क कर लीजिए, 15th ऑफ जून इज़ अ न्यू ईरा ऑफ सक्सेसेस फॉर द एक्वेरियंस। दूसरी तब्दीली आएगी 21st ऑफ जून को। सूरज आपके लिए 6th एंगल पर अपीयर होगा। आपको एक दो तरह के फ़ायदे देगा, बट कुछ सेहत की सेंसिटिविटी पैदा कर सकता है। हर साल इन्हीं दिनों सूरज तकरीबन 21 जून से 20-21 जुलाई तक ये आपके 6th एंगल पर ही होता है। इससे आपको फैसले तो आसान लगते हैं, बट इससे आपको परफॉर्म करना थोड़ा मुश्किल लगता है। एक तो ऐसा सीज़न शुरू हो जाता है जिस सीज़न में फिज़िकल स्टैमिना ड्रेन आउट होने लगता है, लेकिन उन्हीं दिनों ये भी साथ ही होता है कि आपको प्लान्स करने हैं, नए टारगेट्स फाइंड करने हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभानी है, अपनी इज़्ज़त को मेंटेन करना है, अपने रिलेशंस को मेंटेन करना है, तो काम बढ़ जाता है और स्टैमिना डाउन हुआ होता है। लेकिन खैर, ये सिर्फ 30 दिन का सीज़न है, उसके बाद मैं ही आपको खुशखबरियाँ सुना रहा हूँ। तो ये दो नई चेंजेस थी। अब कुछ ऐसी ओल्ड प्लानिटरी पोजीशन जो पिछले हफ्तों से आपके साथ चलती आ रही है और आपको सुपर लकी बना रही है, उसका भी थोड़ा जिक्र करता हूँ। आपके लिए मार्स 4th एंगल पर है। This is a time to buy a property, to build a property, to sell a property, invest in the property. These are all possibilities. आपके लिए मरकरी 6th एंगल पर है। This is very good for higher education. This is very good for competition. This is very good for your meetings. This is very good for new plans. This is good for the writing skills. This is good for the banking sector. This is very good for the educational properties. कुछ सीखना है, डिप्लोमा करना है, कुछ तो ऐसा कर सकते हैं। वीनस आपके लिए 7th एंगल पर है। वीनस इज़ अ प्लैनेट ऑफ लव एंड केयर। वीनस को वैसे भी नज़र में रखा करें, ये आपके लिए प्लेजर्स, ब्यूटी लविंग नेचर, या फिर ज़िंदगी में मज़ा, जो जज्बाती कैफियत पैदा करता है, जो मज़ा ज़िंदगी में आता है कामयाबियों के बाद, इज़्ज़त के बाद, रिलेशंस के बाद, या कुछ अचीव करने के बाद, तो वो वीनस सीज़न में ही आता है और इट इज़ पॉजिटिव एट द मोमेंट।
اینڈ پھر جوپیٹر ابھی تو 6th اینگل پر ہے، بٹ اگلے ہفتے یہ بدل جائے گا، یہ 7th اینگل پر چلا جائے گا. اینڈ یو آر آن یور بیسٹ، یو آر آن یور میکسیمم سنس 2015. 11 سال کے بعد آپ بہت اچھی فارم میں ہوں گے ایکویرین. ایک ہفتے کے بعد وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. سیٹرن آپ کے 3rd اینگل پر ہے. دس از آلسو پازیٹیو، دیٹ از یور رولنگ پلانٹ. اینڈ سیٹرن اگر 3rd اینگل پر ہو تو یہ آپ کی نیچرل ابیلٹیز کو اسٹرینتھن کرتا ہے، پالش کرتا ہے، ریبورن کرتا ہے. ریبورن کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی ایکویرین کسی زمانے میں بہت ٹیلنٹڈ تھا، بہت ہمت والا تھا یا بہت جینیس تھا. یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے ہے. تو کسی وجہ سے کوئی غم، کوئی بیماری، کوئی لاس، کوئی امتحان، کوئی ٹھوکر آپ کو کمزور کر گئی، تو جب سیٹرن 3rd اینگل پر آتا ہے تو وہ دوبارہ ریپیئر ہو جاتی ہیں، چیزیں سیٹل ہونے لگتی ہیں. ٹائم زخموں پہ مرہم رکھ دیتا ہے. یورینس آپ کے 5th اینگل پر ہے. سو اٹ از اے لانگ ٹرم فیور بائی دا یورینس till 2033. So you get the revolutions, long-term revolutions in your life, especially internationally. You are recognized if you are a high-end Aquarius. Otherwise local level پر اپنے حلقہ احباب میں، اپنے خطے میں، اپنی فیملی میں تو بہرحال آپ پہچانے جائیں گے اپنے ٹیلنٹ سے. تو جھنڈے گاڑنا شروع کر دیجئے ایکویرینس. میں بینگ اے پروفیشنل اسٹرالوجر ڈیپ ڈائگنوسس کے بعد ڈکلیئر کر رہا ہوں کہ آپ کی عروج کا ٹائم شروع ہو جائے گا ابھی 15 تاریخ سے. تو اب رونا دھونا تو بنتا نہیں. کچھ ہیومن ایررز ہوتے ہیں، ان ایررز کی بنا پر اگر ابھی بھی چیزیں سیٹل نہیں ہو رہی تو بلو سفائر پہنیے، وہ ان کمزوریوں کو دور کر دے گا. سورہ شمس پڑھیے، کچھ بلیسنگز حاصل کریے. دونوں چیزیں کرنے کے باوجود اگر معاملہ حل نہ ہو تو پھر پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے تاکہ فائنڈ آؤٹ ہو سکے کہ پرابلم کتنی بڑی ہے اور اس ریمیڈی سے سالو بھی ہوگی یا اس سے بھی زیادہ کوئی پاورفل ریمیڈی اختیار کرنی پڑے گی. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے واٹس ایپ نمبر وہ نیچے چلتے رہتے ہیں، وہ فری فورم نہیں ہے اور اس پر لمبے لمبے میسیج نہ بھیجا کریں. بہت سارے میسیجز ہوتے ہیں، رپلائی کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو چھوٹا سا میسیج لکھیے کہ آپ کو اپنی کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے، میرا اسٹاف آپ کو گائیڈ کر دے گا. میں نے کوشش کی ایکویرینز کے تمام وہ فیورز جسے ہم نعمت کہہ سکتے ہیں، جسے ہم گولڈن سیزن کہہ سکتے ہیں، اس کو آسان الفاظ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں. امید ہے اس ویلاگ سے آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہوگا. اگر اس اضافے سے، اس نالج کے اضافے سے آپ زندگی میں کامیابی کا کوئی 1% بھی حاصل کر جائیں تو اپنی محبتوں کا اظہار سبسکرپشن کی صورت میں کر دیجیے گا. اس سے میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہوگی. اگلے ٹاپک تک کے لیے اللہ نے